तो जी दोस्तों, आखिरकार जिस चीज़ का डर था अब इटालियन गवर्नमेंट की जानिब से उसको शुरू कर दिया गया है। अगर आप इटली में हैं, असाइलम सीकर हैं, सियासी पनाह के मुतलाशी हैं और आपके पास 5 साल वाली सजोर्नो है, मतलब कि अजीलो या फिर सुसेदारिया वाली सजोर्नो है, तो अब आपकी सजोर्नो को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया जाएगा। जबकि वो अफराद जिन्होंने इटली में आकर असाइलम किया है और उनको पहली पीली सजोर्नो मिली है और उन्होंने अपना केस लगाया हुआ है सियासी पनाह के लिए, तो उनके केस को भी उड़ाया जा रहा है। जबकि दूसरी जानिब यूरोपीय पार्लियामेंट की जानिब से भी एक नया बिल पास हुआ है जिसका सीधा असर इटली यूरोप में जो असाइलम सीकर हैं, सियासी पनाह के मुतलाशी हैं, उन पर असर अंदाज होगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान डीजे और आप देख रहे हैं डीजे न्यूज़ इन्फो चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत के साथ होंगे और वेलकम है आपको डीजे न्यूज़ इन्फो की एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, अपनी आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ एक इंतहाई अहम और ज़रूरी न्यूज़ अपडेट को शेयर करेंगे जो कि इटालियन गवर्नमेंट की जानिब से बड़ा एक्शन असाइलम सीकर्स वालों के लिए लिया गया है। और जिन लोगों के पास अजीलो पॉलिटिको या फिर सुसेदारिया वाली सजोर्नो है, मतलब कि 5 साल वाली सजोर्नो है, उनकी सजोर्नो को मुकम्मल तौर पर ख़त्म किया जा रहा है। जबकि वो अफराद जिनके पास इटली में उन्होंने आकर असाइलम किया है और उनको पहली पीली सजोर्नो मिली है, तो उनके केस को भी फौरी तौर पर उड़ाया जा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है, मुकम्मल तफसील अपनी आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब यूरोपीय पार्लियामेंट में भी एक नया बिल पास हुआ है जिसका सीधा असर इटली और यूरोप में मुकीम जितने भी असाइलम सीकर हैं, चाहे वो पाकिस्तानी हैं या फिर दीगर और ममालिक से उनका तल्लुक़ है, तो ये सीधा उन पर असरअंदाज होगा। इससे मुतल्लिक भी मुकम्मल तफसील अपनी आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। लेकिन आपसे हमेशा की तरह गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल डीजे न्यूज़ इन्फो को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो अभी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें हौसला अफजाई के लिए। बहुत सारे दोस्त भाई तो वीडियो को देखते हैं लेकिन वो लाइक नहीं करते, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप ज़रूर लाइक कर दिया करें। तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इटली में वो अफराद जिनको इटालियन गवर्नमेंट की जानिब से 5 साल वाली सजोर्नो दी गई हुई है, यानी कि अजीलो पॉलिटिको की या फिर सुसेदारिया वाली सजोर्नो है उनके पास, तो उनके डॉक्यूमेंट्स को क्यों जो है वो ख़त्म किया जा रहा है। वैसे तो ये जो हमारा चैनल है, मैं इसको 2018 से रन कर रहा हूँ और जब से ये हमारा चैनल चल रहा है, इटली और यूरोप में जितने भी गैर मुल्की हैं, पाकिस्तानी हैं, उन तमाम के लिए हम अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं और आपको मुसलसल अपनी गुज़िश्ता वीडियोज़ में भी बताते रहे हैं कि आपने इटली के आपके पास अगर प्रोटेक्शन वाले डॉक्यूमेंट्स हैं, असाइलम वाले डॉक्यूमेंट्स हैं, तो आप इटालियन कानून के मुताबिक उस पर इटली से बाहर नहीं जा सकते। लेकिन बहुत सारे दोस्त भाई जो हैं वो इसको गलत समझते हैं और कहते हैं जी आप झूठ बोल रहे हैं, हम तो गए थे, हमें तो कोई मसला नहीं हुआ। लेकिन दोस्तों अब आखिरकार गवर्नमेंट की जानिब से, यानी कि इटालियन गवर्नमेंट की तरफ से बड़ा एक्शन शुरू कर दिया गया है, जिसकी वजह से अब बहुत सारे लोग जो हैं वो मुतासिर हो रहे हैं और कस्तूरों वगैरह की या फिर वकीलों के चक्कर काट रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, गुज़िश्ता रोज़ जो है हमारे पास जो खबर पहुंची है, दर्जनों ऐसे पाकिस्तानी जिन्होंने अजीलो पॉलिटिको पर या फिर सुसेदारिया सजोर्नो पर पाकिस्तान का विज़िट किया था, यानी कि वो पाकिस्तान गए थे और वहाँ पर वो रहे हैं। जब वो पाकिस्तान से वापस आए हैं इटली में, तो तब तक तो उनको कोई मसला नहीं था। लेकिन अब जो लोग अपनी अजीलो पॉलिटिको की या सुसेदारिया की सजोर्नो को रिन्यू करवा रहे हैं, तो उनको अब बड़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है। जी हाँ दोस्तों, आप अभी भी बहुत सारे लोग जो हैं वो मुझे बोलेंगे कि भाई, आप कमेंट करेंगे कि आप गलत बता रहे हैं, जी हमें तो कोई मसला नहीं हुआ। लेकिन हम पाकिस्तानी हैं, हमें तो इससे डरना ही नहीं चाहिए, क्योंकि हम तो डरते ही नहीं हैं, क्योंकि हमें कानून तोड़ना हमारी फितरत बन चुका हुआ है। बाकी अगर आपको लग रहा है कि मैं सख्त बातें कर रहा हूँ, तो भाई ये बिल्कुल हकीकत आप लोगों के साथ बयान कर रहा हूँ, क्योंकि पहले तो ये प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन अब गवर्नमेंट की जानिब से शिकंजा कस लिया गया है। और रिसेंटली बहुत सारे लोगों को जिन्होंने ट्रैवल किया था पाकिस्तान के लिए या फिर उनका तल्लुक़ अगर किसी और मुल्क से था, तो वो अपने मुल्क में गए थे, तो अब जब वो जा रहे हैं कस्तूरे में अपनी डॉक्यूमेंट्स को लेकर रिन्यू करवाने के लिए, तो जनाब उनके डॉक्यूमेंट्स को ख़त्म किया जा रहा है, उनका ये स्टेटस ही उनसे लिया जा रहा है। अभी भी आप बोलेंगे कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, लेकिन आपके आसपास भी बहुत सारे लोग होंगे, आप उनसे भी ये मालूमात ले सकते हैं, आपको वो भी बताएंगे कि जी बिल्कुल ये ठीक बता रहे हैं। तो अगर आप भी के साथ भी ऐसा हुआ है तो आप भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। लेकिन दोस्तों, अगर आप अभी भी ये गलती करना चाहते हैं तो ये आप पर डिपेंड करता है, आप कर रहे हैं, नो प्रॉब्लम, आप
بعد میں آپ کو اس کا جو ہے نا پرابلم فیس کرنی پڑے گی۔ تو دوستو یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بہت سارے دوست بھائی جو ہیں وہ بولتے ہیں کہ کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہے جی، ہم جا رہے ہیں، ہم واپس بھی آئے ہیں، ہمیں ایئرپورٹ پر بھی کسی نے نہیں پوچھا، کسی نے تنگ نہیں کیا۔ لیکن دوستو آپ کا ریکارڈ ہوتا ہے، جب آپ شکنجے میں پھنس جاتے ہیں تو پھر آپ کو اس طرح کا بڑا مسئلہ جو ہے وہ اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ باقی آپ کے پاس بہت سارے آپشن ہوتے ہیں، اگر آپ اپنی ازیلو پولیٹیکو کو کارتا سجورنو پر کنورٹ کر لیتے ہیں اور کسی اور ملک میں جا کے آپ ڈاکومنٹ لے لیتے ہیں تو ایسی صورت میں بھی آپ لیگل طریقے سے جا سکتے ہیں اٹلی سے یا پھر کسی اور یورپ سے، پاکستان وغیرہ میں۔ لیکن بہت سارے بھائی جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ جی ہمیں ڈاکومنٹ اب مل گئے ہیں، ہمارا رستہ کھل گیا ہے، تو اب ہم ایزیلی جو ہے وہ اٹلی سے پاکستان بھی جا سکتے ہیں اور کسی بھی ٹائم واپس بھی آ سکتے ہیں۔ لیکن دوستو اب اس میں گورنمنٹ نے شکنجہ کس لیا اور بہت سارے لوگوں کی جو ڈاکومنٹس ہیں ان کو مکمل طور پر ختم کیا جا رہا ہے، ان سے یہ سٹیٹس لیا جا رہا ہے واپس۔ جبکہ دوسری جانب وہ لوگ جو کہ اٹلی میں آ کر سیاسی پناہ ابھی انہوں نے ریسنٹلی کی ہے، تو ان کو پہلی پیلی 6 ماہ کی جو سجورنو ملی ہے، جبکہ پیلی سجورنو کے اوپر آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ آپ اٹلی سے باہر بھی نہیں جا سکتے۔ لیکن بہت سارے ایسے پاکستانی دوست بھائی ہیں جنہوں نے پیلی سجورنو پر پاکستان کا سفر کیا ہے اور وہ پاکستان گئے ہیں، تو اب ان کی جو پیلی سجورنو ہے، یعنی کہ جو انہوں نے سیاسی پناہ کے لیے، اسائلم کے لیے کیس اپنا دائر کیا تھا، تو اب اس کو بھی اڑایا جا رہا ہے۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ پیلی سجورنو کے اوپر کہیں بھی نہیں جا سکتے، اٹلی سے باہر نہیں جا سکتے، اور اگر آپ یہ غلطی کر بیٹھے ہیں تو اب آپ کو اس کا خامیانہ بھگتنا پڑے گا۔ تو آپ کا جو کیس ہے وہ اس کو اڑایا جا رہا ہے، اور بہت سارے ایسے کیس جو ہیں وہ اب سامنے آ رہے ہیں۔ باقی اگر آپ کے ساتھ بھی ایسا ہوا ہے تو کامنٹ باکس میں ضرور شیئر کریں تاکہ اور دوستوں بھائیوں کو بھی پتہ لگ سکے۔ باقی یہاں پر آپ کو ایک چیز اور بتاتا چلوں کہ آپ کامنٹ باکس بھی جو ہے اس کو اوپن کر کے ضرور پڑھا کریں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ لوگ کیا کیا کامنٹس کر رہے ہیں اور آپ کے پاس بھی انفارمیشن ہو کن لوگوں کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، اور کون سے لوگ جو ہیں ابھی بھی اس کو مذاق لے رہے ہیں۔ تو آپ نے اس کو ہرگز بھی مذاق نہیں لینا۔ اگر آپ میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو آپ نے اس چیز کو ہرگز بھی مذاق میں نہیں لینا ہے۔ آپ نے کسی بھی پروٹیکشن والی سجورنو پر، یا پھر آپ کے پاس اگر پہلی یلو سجورنو آپ کو ملی ہے، تو آپ نے اس پر ہرگز بھی پاکستان نہیں جانا ہے۔ اگر آپ یہ غلطی کرتے ہیں تو پھر آپ کو بڑی مصیبت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ کے ڈاکومنٹس آپ سے لے لیے جائیں گے اور آپ دوبارہ سے پھر اسی سٹیٹس پر ہوں گے، یعنی کہ زیرو ہو جائیں گے۔ تو اس لیے آپ نے اس طرح کی غلطی نہیں کرنی۔ باقی دوستو اس کے بعد دوسری خبر کو شیئر کر دیں، جو کہ یورپی پارلیمنٹ کی جانب سے ایک نیا بل پاس ہوا ہے جس کا سیدھا اثر اسائلم سیکر، سیاسی پناہ کے متلاشی افراد پر ہوگا۔ خیال رہے کہ جو اٹلی میں پہلے سے یا پھر یورپ میں پہلے سے جو سیاسی پناہ کے متلاشی افراد ہیں، جنہوں نے پہلے سے اپنے اسائلم کے کیس لگائے ہوئے ہیں، یہ یورپی پارلیمنٹ کا جو نیا بل پاس ہوا ہے یہ ان پر اثر انداز نہیں ہوگا۔ یہ ان لوگوں پر افیکٹ ڈالے گا جو ابھی اسائلم کے لیے یا پھر سیاسی پناہ لینے کے لیے اٹلی میں یا پھر یورپ کے کسی اور ملک میں داخل ہو رہے ہیں۔ تو یہ جو نیا بل پاس ہوا ہے یورپی پارلیمنٹ کا، یہ ڈائریکٹلی ان کو افیکٹ کرے گا۔ جی ہاں دوستو، اگر آپ اٹلی میں آتے ہیں، اگر آپ ڈنکی لگا کر اٹلی میں آ گئے ہیں اور آپ نے پہلے اپنے فنگر جو ہیں وہ آسٹریا وغیرہ یا پھر کسی اور ملک وغیرہ میں آپ نے دیے ہیں، تو ایسی صورت میں آپ کو یورپی پارلیمنٹ کا جو نیا بل پاس ہوا ہے اس کے تحت آپ کو واپس اسی ملک میں بھیج دیا جائے گا، کیونکہ اب یورپی پارلیمنٹ میں جو بل پاس ہوا ہے اس کے تحت پورے یورپ یعنی کہ شنجن ممالک کا جتنا بھی ڈیٹا ہے غیر ملکی، غیر قانونی طریقے سے آنے والے لوگوں کا، ان کا شیئر کیا جائے گا۔ تو اگر آپ پہلے جس ملک میں انٹر ہوتے ہیں اور آپ وہاں سے ڈنکی پھر لگا کے دوسرے ملک میں آتے ہیں، تو ایسی صورت میں آپ کو واپس اسی ملک میں بھیج دیا جائے گا۔ خیال رہے کہ اس بل میں ڈیپوٹیشن کا تو نہیں کہا گیا، لیکن آپ کو اسی ملک میں واپس بھیج دیا جائے گا جہاں پر آپ کا کیس چلایا جائے گا، اور اگر تو کیس پاس ہو جاتا ہے تو پھر تو ڈاکومنٹس مل جائیں گے، اگر ریجیکٹ ہو جاتا ہے تو ایسی صورت میں پھر آپ کو وہ ملک بھی چھوڑنا پڑے گا اور واپس آپ کو اپنے اسی ملک میں بھیج دیا جائے گا جس سے آپ کا تعلق ہے۔ تو دوستو یہ دو بڑی اہم نیوز اپڈیٹ تھیں جن کو شیئر کرنا آپ لوگوں کے ساتھ مناسب سمجھا۔ باقی امید کرتا ہوں کہ آپ اس طرح کی غلطی نہیں کریں گے، اور جن لوگوں نے کر لی ہوئی ہے وہ اب اس کا خامیانہ بھگت رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں نئی اور تازہ ترین خبروں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔